बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी शाहिद नवाज कॉस्मोस न्यूज़ के साथ इस्लामाबाद। आज हम पाकिस्तान में होने वाले चंद एक वाक़यात पर बातचीत करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको हमारा ये मुख्तसर सा प्रोग्राम पसंद आएगा। कल गुज़श्ता रोज़ एक सलूट एक सेशन जज साहब के माली रिटायर हुए, तो उनकी ये मैं दास्तान बयान कर रहा हूँ। एक सलूट ज़िंदगी भर की कमाई से कीमती, ये इसका उन्वान है। राजनपुर की तारीख में आज तक ऐसा नहीं हुआ कि ज़िला के इंतहाई अहम तरीन ओहदे पर फायद शख्सियत ने अपने ही महकमा के दर्जा चहारम का मुलाजम समझे जाने वाले को इतना प्रोटोकॉल दिया। लेकिन ये इंसानियत से मोहब्बत और इंसान की जानिब से किए जाने वाले काम, इसके देर व फायद को मद्देनज़र रखते हुए इज़्ज़त माब जनाब मोहम्मद इब्राहिम असगर फाजिल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब ने सेशन कोर्ट में तैनात माहौल को सेहत अफजा बनाने वाले दरख्तों और आँखों को हीरा करने वाले फूलों और पौधों की देखभाल करने वाले माली चाचा अब्दुल खालिक के लिए किया। चाचा अब्दुल खालिक ने कभी नहीं सोचा होगा कि इनकी सरकारी काजों में नौकरी की मुद्दत मेयाद पूरी होने पर इतनी पजीराई मिलेगी, लेकिन यकीनन चाचा अब्दुल खालिक ने अपनी ज़िम्मेदारियाँ बखूबी और इंतहाई एहसन तरीके से निभाई होंगी। तभी तो अल्लाह पाक ने कदर करने वाले जोहरी को ड्यूटी इस वक्त यहाँ पर लगा दी, ताकि यकसुई दिलजोई और इंतहाई ईमानदारी से अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने वाले माली को खराज तहसीन पेश किया जा सके और पूरे के पूरे स्टाफ को एक डिसिप्लिन फोर्स की तरह स्टैंड बाई खड़ा होकर तालियों की गूंज में अपनी सिक्योरिटी के एहतार और अपनी गाड़ी में मालिक को इसकी रिटायरमेंट पर घर भेजना जनाब मोहम्मद इब्राहिम असगर फाजिल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का अजीम कारनामा है। और इस तरह का इक़दाम करके डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब ने इन तमाम अफराद के लिए एक मिसाल कायम की है जो अपने महकमा में खिदमत करने वाले छोटे मुलाजमीन को हक़ारत की निगाह से देखते हैं। महकमा में अपने फ़राइज़ मनसबी इंतहाई ईमानदारी से अदा करने वाले भी इंतहाई इज़्ज़त के मुस्तहिक़ हैं जितनी आपको मुयस्सर है। और मोहतरम जज साहब का सलूट यकीन जानिए दिल बाग बाग हो गया। मेरा तो चाचा अब्दुल खालिक के लिए एहसास हो गया। महज चंद लम्हों की ये अलविदाई तकरीब रिटायरमेंट के मौके पर मिलने वाली तमाम मराहत पर सिर्फ बारी ही नहीं, बल्कि इन खुशगवार लम्हों को चाचा अब्दुल खालिक सारी ज़िंदगी ऐसे जिएगा जैसे ये वाक़या इस रोज़ हुआ हो, चंद लम्हे कबल हुआ हो। तो जनाब मुझ जैसे अदना से शख्स के कहने का मतलब ये है कि अगर आप दुनिया में किसी भी ओहदे पर है, चाहे सरकारी हो, प्राइवेट हो या फिर कोई ताजर हो, मेंबर पर हो, कोर्ट में हो, वर्दी में हो या टीवी पर हो, या चाहे ज़िंदगी के किसी भी शोबे से तलक रखते हो, ईमानदारी का दामन ना छोड़िए। इंसानों से सिला मिलने की उम्मीद ना रखिए, क्योंकि आपको सिला रब की ज़ात नहीं देना है। आखिर बात मोहतरम जनाब मोहम्मद इब्राहिम असगर साहब इतनी खुशी हुई है कि आपके इस इक़दाम से कि मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। और यकीन जानिए एक लम्हा के लिए आँखों भी नम हो गई। काश मुझे मालूम होता मैं ये तमाम मनाज़र कैमरे की आँख में महफूज करता। अल्लाह पाक आपको मज़ीद तरक्की दे, आपकी ज़िंदगी में कभी गम ना आए। अल्लाह पाक आपको सुख सेहत सलामती और उम्र खिदरा अता फरमाए, ताकि आप अपने इस मिशन को जारी रख सकें और माशरे के लिए मिसाल कायम कर सकें। एक सेशन जज जो जस्टिस ऑफ पीस पूरे ज़िले का मालिक होता है, डीसी को भी तलब कर सकते हैं, एसी को भी तलब कर, तमाम SSP को तलब कर सकते हैं। इसके पास लामहदूद इख्तियारात हैं। जो उन्होंने ये काम किया है ये रहती दुनिया तक याद रहेगा। और पंजाब के बाकी जो 35 अजला हैं, इनके राजनपुर के अलावा 35 अजला हैं, उनके सेशन जजेस के लिए एक मिसाल है। ये ऐसी मिसाल है कि जिसकी तकलीद करके वो तो चले अब्दुल खालिक जैसे बनने को इज्जत दी, कल जब वो रिटायर होंगे देखना उनको अल्लाह पाक की इज्जत दी। कहते हैं वह तो इज़्ज़तमंद शाह ज़िल्लतमंद शाह भी ये देकर खाएगा। इज़्ज़त और ज़िल्लत का मालिक वोट देने वाला है जो ऊपर बैठा हुआ है।
یہ عبدال خالق والدین کی دعائیں ہیں کہ وہ اس طرح ادارے سے وہ 38-40 سال سروس کرنے کے بعد ریٹائر ہوا. 4 اسکیل کا افسر تھا، سویپر بھی 4 اسکیل ہوتے ہیں، مالی بھی 4 اسکیل ہوتے ہیں. چند سال پہلے پٹواری بھی 4 اسکیل کا ہوتا تھا، لیکن اس کا پروٹوکول آپ دیکھیں آج وہ 7 میں ہیں. کہنے کی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے سے ادنا ملازمین ہمارے ساتھ جو کام کرتے ہیں ادنا نہیں ہوتے ہیں، ہماری طرح ہی ہوتے ہیں، ہمارے بھائی ہیں. جیسے سویپر ہے، یعنی ہاف روم ہے، ڈسٹ بین صاف کرنے والے ہیں، جھاڑو دینے والے ہیں، یا اسپتالوں میں چلے جائیں، یہ نرسنگ اسٹاف ہے. ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے کہ جس صاحب نے یہ کر کے اللہ پاک کو جشن بنائے، اللہ ان کو مزید ترقیاں دے. انہوں نے معاشرے میں ایک مثال، ایک انلمیٹڈ نقوش چھوڑ دیے جن کو ہم تا یاد گولڈن رول سے لکھ سکتے ہیں اور مثال دے سکتے ہیں کہ راجن جسل صاحب نے یہ اتنا عظیم کارنامہ سر انجام دیا. اللہ کرے ان کے والدین اگر حیات ہیں تو ان کو لمبی زندگی دے، اگر اس دنیا میں نہیں ہے تو انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام اعلیٰ درجات پر فائز کرے اور انہیں اپنے بچوں کو خوشیاں لکھنا نصیب کرے. آمین ثم آمین. یہ تو ایک بات تھی جو آج آپ نے کر دی. اس کے آگے ایک ہم چلتے ہیں میرے نیٹو سٹی جلال پور جٹا میں، میرے آبائی شہر جلال پور جٹا میں. یہاں کل ایک محکمہ تعلیم پرائیویٹ اسکول کے ملازم فخر عباس شدید زخمی ہونے کے بعد شواز پور روڈ پر ان کا ایکسیڈنٹ ہوا اور کافی عرصے سے جلال پور جٹا کے عوام کسی چیز کے لیے رو رہے ہیں، پریشان ہیں. جو بھی بندہ ادھر زخمی ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں گجرات لے جاؤ، لاہور لے جاؤ، پنڈی لے جاؤ، کھاریاں لے جاؤ. جو جا گیا اس کو کہتے ہیں کھاریاں لے جاؤ. جس کا زیادہ ایکسیڈنٹ ہو کھاری کینٹ لے جاؤ گی، سی ایم ایچ لے جاؤ، نہیں جو گجرات لے جاؤ گی. ایک تو پکا فکر ہے گجرات لے جاؤ. ہمارے 85 سے لے کے 1985 سے لے کے آج تک یہی حکمران چلے آ رہے ہیں. یہ اخبار نہیں پڑھتے. یہ ان کے ٹاؤٹ صاحبان جو جلال پور جٹا میں ہزاروں کی تعداد میں ہیں، میں ان ٹوٹو کو کہتا ہوں وہ ٹوٹو خدا کا خوف کرو. جب وہ آتے ہیں تو یہ موبائل بھی بند ہو جاتے ہیں، سروس پی ڈی سی ایل کی بند ہو جائے گی. وجاہت صاحب آ گئی، شجاعت صاحب آ گئی، حسین علی صاحب آ گئی، شافع صاحب آ گئی، رافع صاحب آ گئی، فلاں صاحب آ گئی. خدا کے بندو وہ آپ کو کیا دے رہے ہیں؟ آپ کو تو اپنا حق لینا بھی نہیں آتا. کون سا حق ہے جو آپ نے لیا ہے؟ ایک پوڈی بنا دے تو آپ 1000 بینر لگاتے ہیں، حسین لئی آپ کا شکریہ، حسین لئی آپ کا شکریہ. وہ بھائی اس نے کون سا اپنے پلے سے دیا ہے؟ فلاں صاحب آپ کا شکریہ، فلاں صاحب آپ کو خدا کا خوف کرو. آپ لوگوں نے ان کو سر پہ چڑھا چڑھا کے اپنا بیڑا غرق کر دیا جلال پور والوں. ہم ادھر دیکھتے ہیں، ہم خون کے آنسو روتے ہیں، ہم خون کے آنسو روتے ہیں کہ یار یہ کیا جلال پور جٹا کا حال نے بنا دیا. کاولی کے 10 جو ہے نائب صدور ہے، کوئی کدھر صدر بیٹھا ہوا ہے، کوئی خود آتا صدر بنا ہوا ہے، کوئی کس اجلاس کو صدر بنا ہوا ہے. عجیب و غریب واقعات ہے. کام کروانے والا ایک بندہ بھی نہیں ہے. یہ جو بنی ہے ڈبل روڈ، یہ کسی حسین لائی ہے، حسن لائی کی، یا کسی اور کی، یا موسیٰ لائی، یا کسی کی کاوش نہیں ہے. یہ سب درا سے منظور ہوئی تھی. ہاں جی، اس میں بھی گبلا ہو گیا، اس میں بھی گبلا ہو گیا. مٹیریل جو ہے اس کا آپ لیبارٹری ٹیسٹ کروا لیں، فورینسک کروا لیں، آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. بڑے بڑے نواب بیٹھے جلال پور جٹا میں، کسی کو جرت نہیں ہے کہ وہ آگے کو بات کرے، بات کرنی نہیں آتی. ان کو خدا غرق کرے. اتنے زیادہ پیسہ ہے جلال پور جٹا والوں کے پاس، اتنا زیادہ پیسہ سب آرام کی کمائی ہے. چند لوگ ہوں گے جنہوں نے محنت سے کمائے ہوں گے، باہر جا کے گٹر صاف کی، مزدوریاں کی، ہوٹلوں پہ کام کیا، انہوں نے پیسے کما لی. لیکن میرے بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ حسین لائی اور چودھری ظہور لائی نے. میری خدا کے واسطے ان لوگوں کو چھوڑو. اپنے شہر میں سے کوئی ایسا بندہ الیکٹ کرو جس کو شہر کا دکھ درد ہو. انہوں نے کیا کیا؟ اب کوٹلہ میں بھی ایک بنا دیا ہے، ظہور لائی ہاؤس بنا دیا. چلو یار میں کہتا ہوں ان ظہور لائی کے نام سے اسپتال بنا دو. بڑا شوق ہے میاں صاحب کو، شوق ہے یہ میاں نواز شریف کے باپ کے نام کا، یہ محمد نواز شریف کے نام کے بن جائے، یہ میاں محمد نواز شریف کے نام سے پارک بن جائے، یہ بن جائے. ہم کہتے ہیں بناؤ. تو یار
ہمارا جلال پور جٹا اس 1,20,000 آبادی سٹی کی ہے. ٹوٹل اگر ارد گرد 185 گاؤں ہیں جو ڈپینڈنٹ ہیں, 185 گاؤں جو اس پہ ڈپینڈ کرتے ہیں, اگر وہ سارے اس پہ ڈپینڈ کریں تو ان کی آبادی 2.25 لاکھ بنتی ہے. 2.25 لاکھ آبادی کے لیے کیا ایک کمرے کا ہسپتال دیا ہوا ہے؟ یہ وہ لکھنوال والا جو پاس ہوا ہے وہ بنتے ہوئے 5 سال لگیں گے, اور اس کا مٹیریل 3rd کلاس لگے گا, یہ روڈ سے زیادہ برا لگے گا. یہ بیسک یونٹ یا تحصیل ہیڈ کوارٹر جو ادھر بنے گا اس کا آپ مٹیریل چیک کر لینا. خدا نہ کرے یہ اسی طرح کا مٹیریل استعمال ہوتا رہا. جو چیز ایک لینٹر جب ڈالتے ہیں نا جی, 2 قسم کے لینٹر ہوتے ہیں, ایک RCC ایک RB. RCC جو ہوتا ہے پیور سینڈ بجری کا ہوتا ہے, جس میں کوئی اینٹ کا استعمال نہیں ہوتا. اس کی میعاد 100 سال ہوتی ہے. انجینئرنگ میں اس کی میعاد 100 سال ہوتی ہے. دوسرا جو ہوتا ہے جس میں اینٹ ڈال کے لینٹر ڈالتے ہیں, اس لینٹر کی میعاد 50 سال دیتے ہیں. اسی لیے میں آپ کو اسی سلسلے میں ایک مثال دیتا ہوں. 1954 میں یہ ہمارا جلال پور جٹا کا پل بنا, یہ وکاس میرج ہال کے ساتھ. اس وقت یہ پہلے لکڑی کا پل تھا, دواڑے میں پانی آیا وہ بہہ گیا. یہ اس سے 50 فٹ آگے تھا. وہ جب بہہ گیا تو 2-3 سال وہ روڈ سے نیچے ٹانگے شانگے چلتے تھے, بسیں اتنی نہیں تھی, صرف GTS بسیں چلتی تھی. تو وہ 1 یا 2 سی بسیں, صبح جانا شام کو واپس آنا, ان کے لیے مسئلہ نہیں تھا. وہ آگے ٹانگے زیادہ چلتے تھے, ریڑے تھے, ٹانگے تھے, ٹریکٹر تو ہوتے نہیں تھے کسی کے پاس. وہی جو گڈھے تھے جن کے آگے بیل لگے ہوتے تھے وہ استعمال ہوتے تھے. ایک یہ پل تھا, ایک پل تھا یہ معروف پائے کے ساتھ بالکل, جس کو کہتے ہیں کنکن والا پل. یہ پیچھے سارا مولا لانگڑیاں اور میر سین رانے وال اس سب کا پانی اکٹھا ہو کے, بلکہ یہ چلے جائیں نافلیاں تک سے پانی اکٹھا ہو کے ادھر سے گزر کے جاتا تھا, اور یہ وڈیچا والا کے ساتھ سے ہو کے جا کے دریا میں گرتا تھا. یہ پکوکی کے اندر سے ہوتا ہوا ہے جی, کوڑلی لوانا سے یہ نورے منڈیالے کے پاس جا کے دریا میں گرتا تھا. یہ بتانے کی باتیں ہیں کہ ہم نے ان سارے چیزوں پہ ورک کیا ہوا ہے, ایک انچ سے واقف ہے. 85 میں جب انہوں نے سیٹیں بانٹی تھی نا, ہم نے اس وقت بھی کہا تھا الیکشن ہونے دیں, جو جیتے گا وہی سلطان ہوگا, وہی MNA ہوگا, وہی MP ہوگا. مگر ان 2 خانوادوں نے, ایک چودھری خاندان نے اور نوابزادہ خاندان نے, گھر بیٹھ کے سیٹیں تقسیم کر لی, اور دونوں ہی جو لیگ میں شامل ہو گئے, وزارتیں بھی لے لی. پہلی دفعہ جو صاحب وزیر اطلاعات و نشریات بن گئے, اور جن کا ہم نے استقبال جیلم پل سے, جیلم جو جدھر ٹیولپ ہوٹل ہے وہاں سے ہم لے کے گئے تھے. پھر 87 میں جب میاں محمد نواز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب پہلی دفعہ بنے, تو ہم نے ان کو جیپ پہ کندھوں پہ اٹھائی تھی, LHR 1421 گاڑی کا نمبر, اورنگ زیب جوڑا صاحب کی گاڑی تھی. یہ یادیں ہمارے ساتھ ہیں. ہم نے اس شہر کے لیے بڑا کچھ اس وقت کیا, ہم آواز اٹھاتے تھے. آج کوئی بندے کا بچہ ایسا نہیں ہے جو آواز اٹھا سکے. یہ خواجہ آصف صاحب کے والد ہیں, خواجہ صفدر صاحب جلال پور جٹا میں 83 میں آئے تھے. میاں محمد نواز شریف صاحب آئے تھے, اور یہ عبداللہ کے اسلامیہ کالج میں ایک انہوں نے بلاگ بنوایا ہوا ہے. آج بھی آپ جا کے چیک کر سکتے ہو, مجھے ادھر گئے 35 سال ہو گئے, آپ جا کے چیک کر سکتے ہو. آیا ادھر بلاگ ہے میاں محمد نواز شریف کے نام سے, خواجہ صفدر صاحب کے نام سے, 83 میں بنا تھا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اب وہ لوگ نہیں ہیں. اب یہ کہتے ہیں کہ مجھے کیا ملا ہے تب میں کام کروں. اسلام گڑھ کی روڈ دیکھ لو, اسلام گڑھ چوک دیکھ لو, کوئی سڑک جلال پور جٹا کی دیکھ لو, آپ بڑی گلی دیکھ لو, بڑی گلی کی پوری لوگوں نے بند کر دی ہے. یہ وہاں سے جو بٹ سروس اسٹیشن کے ساتھ روڈ آتی ہے دواڑے کی طرف, وہ لوگ بند, پانی 2 دن کھڑا رہتے ہیں ادھر, کوڑا اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. بلدیہ والے لوگوں کے سیاستدانوں کے ملازم بنے ہوئے ہیں, کوئی سیر کرنے گیا ہوا ہے, کوئی کدھر گیا ہوا ہے. میرا کہنا ہے کسی کی مخالفت کرنا یا کسی کو سرٹیفکیٹ دینا اچھائی برائی کا میرا یہ مقصد نہیں ہے. میرا مقصد یہ ہے جلال پور جٹا ایک پرسکون شہر ہے, ٹھیک ہے, اس میں اچھے کام ہونے چاہیے. بیسک اس وقت جو ادھر, میں اس اسپتال کو 78 سے جانتا ہوں. ارشد محمود شارق صاحب اس وقت ادھر ڈاکٹر آ کے لگے تھے, محبوب صاحب تھے ادھر کمپاؤنڈر تھے, ان کی مسز ادھر نرس تھیں, وہ کرسچن تھے, اور طارق مسیح آج کل وہ شاید پینٹنگ کا کام کرتا ہے, بورڈ شورڈ لکھتا ہے, وہ ادھر سینٹری اسٹاف تھا. یہ چند لوگوں کا اسٹاف تھا,
اور 2 کمرے ایک اور 1 کمرہ ایک، 2 کمرے تھے جس میں میڈیکل سٹاف بیٹھتے، ایک میں ڈاکٹر صاحب، ایک میں میڈیکل سٹاف، ٹھیک ہے، اور ایک میں وہ جو کہ آ جاتا تھا زخمی تھا اس کو لٹا دیتے تھے، بھائی آپ ادھر لیٹو، لیکن گجرات نہیں بھیجتے تھے، قسم سے گجرات نہیں بھیجتے تھے، ادھر ہی اسٹیچنگ کرتی، پٹی کرنی 2 دن کا 3 دن کا، بھائی اشیش سار صاحب کے بعد ایک بھوٹا صاحب کیپٹن ڈاکٹر تھے وہ آ گئے، ان کے بعد پھر اور صاحب آ گئے، پھر آتے رہے، پھر وہ جب شہردار ہمارے ڈاکٹر بننے شروع، پہلے شہر میں صرف ڈاکٹر اکرم صاحب ڈاکٹر ہوتے تھے، ڈاکٹر محمد اکرم مرزا صاحب وہ ڈاکٹر تھے، یا ڈاکٹر سکینر تھے جو شلوخ مشن اسپتال میں بیٹھے تھے، اور چند پرائیویٹ لوگوں نے اپنے کلینک بنائے ہوئے تھے، جن میں ایک ڈاکٹر شبیر احمد، ملا شیر شہید، بشیر منوریہ ان کے بھائی بڑے تھے، وہ فیاض میر صاحب کے چچا، انہوں نے ایک جماعت اسلامی کے تعاون سے ایک کرنل عبداللہ کے گھر کے ساتھ اسپتال بنایا تھا، بہت ساری دنیا 71 سے لے کے 72 سے لے کے 74 تک انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے چلایا۔ ڈاکٹر ابراہیم صاحب جب آرمی سے ریٹائر ہو گئے تو پھر انہوں نے بازار میں پرانا تھانہ میں ایک کلینک بنایا۔ پھر ڈاکٹر اسلم صاحب جو ریٹائر ہو گیا تو آج کل ان کا بیٹا بیٹھتا ادھر، اور اب تو ڈاکٹر ابراہیم صاحب کے بچے بھی MBBS کر گئے ہیں۔ پھر ڈاکٹر عطاء الرحمان 83-84 میں MBBS کر کے ڈاکٹر شہزادہ محمد علی صاحب کی مہربانی سے، اور دوسرے ڈاکٹر یوسف صاحب یہ جماعت اسلامی کی مہربانی سے یہ MBBS کر کے آئے، تو شہر میں کچھ چند لوگ MBBS ہو گئے۔ ڈاکٹر شبیر صاحب 85-86 میں آئے، ان کے بھائی دوسرے 88 میں آئے، ان کے کزن آصف صاحب وہ بھی 88 میں آئے، ہے جی۔ مجھے ان سب ڈاکٹروں کی ہسٹری معلوم ہے، میں سب کو جانتا ہوں، پرسنلی جانتا ہوں کس کو کس نے فنڈنگ کیا، کس نے کدھر سے کمایا۔ میرا کسی کی ذات سے کوئی تنازع نہیں ہے، میرا تنازع صرف ان انتظامیہ والوں جن کے پاس کروڑ روپے فنڈ ہے، جن کے پاس 1.5 پونے 2 کروڑ کی ایک گاڑی ہے، ایک گاڑی بیچ دے تو جلال پور جٹا کا ایک اسپتال بن جاتا ہے۔ فقط حسین نے یہ گاڑی بیچ کے اگر لگا دے تو میں کہتا ہوں جلال پور جٹا کی قسمت سمجھ جاتی ہے، پورا اسپتال بن جاتا ہے۔ لیکن جب وہ آتے ہیں وہ ایسے جناب جاؤ جلال کے ساتھ اس طرح کی 8-10 گاڑیاں ہوتی ہیں، اور میں کہتا ہوں زیادہ نہیں، ایک گاڑی بیچ کے لگا دو یار اسپتال میں، جگہ بھی اسپتال میں کم پڑ چکی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جلال پور لوگوں کے لیے یہ جگہ بہت کم ہو گئی ہے۔ مجھے یاد ہے 86 میں فوارہ چوک میں ایک چھوٹی سی DH کے ساتھ ایک پلاٹ پڑا ہوا تھا، ادھر ایک میٹرنٹی ہوم بنایا تھے انہوں نے۔ گجرات میں پہلے بھی روزری اسپتال تھا، وہ کرسچن چلا رہے تھے، ہمارے جیسے شلوخ مشن اسپتال جس کا انہوں نے بیڑا گرک کر دی شہرداروں نے۔ یہ خود اپنے دشمن ہیں، کسی نے 4 دکانیں لے لی، کسی نے اپنے ڈرائیور کے نام دکان لے لی، وہ 10-10 لاکھ میں انہوں نے بیچی۔ یہ بڑے بڑے PTI والے آج کل بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں، ان کو ننگا کیا جائے نا، یقین مانو تو ان کو میرے منہ میں وہ الفاظ آ رہے ہیں کہ میں بولنا نہیں چاہتا۔ یہ ایسے بے غیرت ہے کہ انہوں نے اپنے پاؤں پہ شہر داؤں کے حقوق پہ غصب کیے ہوئے، انہوں نے جلال پور جٹا کی عوام کے حقوق غصب کیے ہوئے ہیں۔ شلوخ اسپتال اتنا زبردست اسپتال تھا، ہر 3 ماہ بعد فری آئی کیمپ لگتا تھا، فری آئی کیمپ لگتا تھا، پورے صوبہ پنجاب سے لوگ آتے تھے۔ اس کی دوسری برانچ ٹیکسلا میں ہے، تیسری برانچ ڈسکا میں ہے، چوتھی برانچ سیالکوٹ میں ہے، 5ویں برانچ لاہور میں ہے۔ ویسے آتے تھے لوگ، آتے تھے فری آپریشن، ایک سنگل پائی نہیں لگتی تھی، بعض کا تو کھانا بھی اوپر سے دیتے تھے۔ جب انہوں نے ختم کیا تو ڈاکٹر اکرم مرزا صاحب نے یہ پروگرام شروع کیا، تو ادھر ڈاکٹر طارق صاحب اور ڈاکٹر شوکت صاحب تھے شلوخ اسپتال میں، انہوں نے کچھ عرصہ چلایا لیکن ان کو فنڈنگ نہیں آتی تھی۔ آپ لاہور چلے جاؤ، گلاب دیوی ہے، گلاب دیوی آج تک چلتا ہے، یار ان کے بنائے ہوئے وہ ہندو ہیں، ادھر سے فنڈنگ کر رہی ہے۔ مجھے یاد ہے جب یہ پاکستان بنا تھا، ایک بدھ سنگھ لیڈی ڈاکٹر پاکستان میں رہ گئی تھی، جن نے چوک نواب زادہ گجرات میں اپنا کلینک رکھا، وہ 85 میں آگے فوت ہوئی، لیڈی ڈاکٹر بدھ سنگھ، خواتین کا علاج کرتی، بچوں کا علاج کرتی۔ اسی طرح ہمارے شہر میں ڈاکٹر مدر صاحب سے بڑا نام تھا ان کا، بہت اچھے سے، وہ مجھے نہیں پتا ان کا MBBS مکمل تھا یا نہیں، لیکن وہ بڑے، ان کی مسز جو تھیں میٹرنٹی کا کام کرتی تھی، بہت ہی عظیم عورت تھی، بہت ہی عظیم عورت تھی، انہوں نے بڑا شہر کے لیے کام کیا۔ ڈاکٹر فیض بخش صاحب، اور کچھ نہ کہیں، فیض بخش صاحب، شیخ فیض بخش صاحب، جن کے نام پہ یہ قبرستان والی روڈ بھی ہے،
उन्होंने छोटा सा क्लिनिक बनाया हुआ था, मने में किसी को मरहम पट्टी करनी होती, किसी की आंख में दर्द होगी, ये पैराडाल ले लो, ये डिस्प्रिन ले लो, पैरासीटामोल। आज इतने डॉक्टर हैं, इतने मेरा ख्याल है 100 से ज़्यादा डॉक्टर MBBS यानी PMA भी बनाई हुई है। यार किस काम की ये PMA? अगर ये डॉक्टर ही 1-1 लाख रुपए डाले ना, तो खुदा की कसम ये कमेटी वाला जो अस्पताल है, सिविल अस्पताल जलालपुर जट्टा, ये खुद अपने पाँव पे स्टैंड कर देता। मुझे आवाज दे, मैं इतने पैसे 1 लाख रुपए मैं देने को तैयार हूँ, बिस्मिल्लाह करें तो शुरू करें, मैं देने को तैयार हूँ। लेकिन मेरा कोई आगे कोई रहनुमा तो मिले ना। ये रहनुमा नहीं चाहिए हमें, ये हुसैन नाई साहब, ये मुजाज साहब, ये हमें इस तरह के रहनुमा नहीं चाहिए। शहर से मुखलस लोग आगे आए, हम लोग बाहर भी दौड़ेंगे, खुद तो देंगे, लोगों से भी लेके देंगे, जिस तरह भी लिया लेके देंगे। लेकिन आप जगह सजेस्ट करो, इससे बड़ी जगह हो जहाँ कमो बेश कमो 200 बेड का अस्पताल हो, जहाँ पे सरकारी तौर पे स्टाफ मिले। यकीन मानो हमारा शहर, इस शहर को कहते हैं हीरा शहर, जलालपुर जट्टा एक हीरा शहर है, इसको ज़ाया मत करो, ज़ाया मत करो। चंद लोग बुरे भी होते हैं, सारे अच्छे नहीं होते, लेकिन बुरों को देख के बुरा हो जाना ये कहाँ की बरकतमंदी है। आप सोचो इस शहर के बारे में। मेरा ईमेल आप लिखें cosmos.newsagency2@gmail.com। मैं आपके मसाइल में बराबर का शरीक हूँ। वो कि मैं 28 साल से इस्लामाबाद में रहता हूँ, लेकिन मेरा दिल वहाँ धड़कता है, मेरी ज़मीन उधर है, मेरे बाबा अजदाद की कब्रें उधर है, और मैं चाहता हूँ कि मैं शहर की खिदमत करूँ। अभी चंद दिन पहले एक मसला था, वो मैंने उनको संगी में नौ डाल के हल करवाया मसला। शहरदारों को नहीं, सदर साहब को फ़ोन किया, वो कहते मेरे बात नहीं मानते। लामहला मुझे खुद इन्वाल्व होना पड़ा, यहाँ से जलालपुर जट्टा जाके बहुत बड़ा आदमी तो उसको बैठा कर भाई ये काम करो वरना फिर तेरा मेरा पेड़ है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में 2007 में केस किया था मैं कब्रिस्तान का, आज तक वो पेंडिंग पड़ा है हार मोहम्मद चौधरी के जाने के बाद। मेरा कहने का मकसद ये है कि मैं इस शहर की फलाह चाहता हूँ। आप भी अल्लाह और रसूल का वास्ता है, अपने बाबा अजदाद की कब्रों की इज्जत का ख्याल करते हुए ये सोचो, कल एक फौत हो गया, कितने बच्चे फौत हुए हैं इस वजह से। रात को हमारे वो महल्ले में थे मीर हावर साहब, रात को हार्ट अटैक आया, कोई किसी बंदे ने इलाज नहीं किया, फौत हो गया। मेरा कहने का मकसद है आप ये छोटी छोटी बातें हैं, उनके घर में अब 4-5 डॉक्टर बन गए हैं, अल्लाह करे हर घर में 4-4 6-6 डॉक्टर हो, लेकिन इलाज करने के लिए हमें प्रॉपर एक जगह चाहिए, एक फोरम चाहिए जहाँ मशीनरी हो, जहाँ ऑक्सीजन फ्री हो। हाँ जी, अब कोरोना के लिए हमें कुछ लोगों ने टांडे से करवाई है वैक्सीन, कुछ ने मिरादा की करवाई है। यार हम इतने बुरे कि हमें 2.25 लाख आबादी के लिए हमें वो कोरोना की दी। अपने माल पे गौर करो, ये छोड़ दो टीसी करनी, कोई एमएनए आपका कुछ नहीं बना सकता, कोई एमएनए नहीं बना सकता। खुदा का वास्ते अपना खुद सोचो। ये एमएनओ ये एक मिनिस्ट्री की मार रही क्या है? 1500 कनाल रिंग रोड में नाम आ गया, किस चीज की? मेरी आपसे दरखास्त है भाइयों, अपना खुद सोचना है। आप किसी की तरफ मत देखो, मत देखो किसी की तरफ, खुद अपनी मदद आपके तहत करो। ये आपने चंद दिन पहले लाला मूसा के पास वो आए थे बंदे, मोनसलाई को, उन्होंने कहा जी हमें ये रोड चाहिए, उन्होंने कहा मेरे पास फंड नहीं। पूरे गांव ने मिल के रोड बनाई है और आइडियल रोड बनी है। आपने यार वो तो गांव के लोग हैं, हमारे तो जलालपुर जट्टा में इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इतने बड़े हैं जो 22-22 लाख रुपया, वो रियाज रेशी, लाल रेशी जैसे लोग 22-22 लाख 26-26 लाख रुपया डोनेट कर दिया। इनाम शेख साहब थे, अल्लाह पाक जवारे रहमत में जगह दे, उन्होंने पूरी लैब बना दी है जी। अब्दुल्ला के इस्लामिया कॉलेज बना जब 72-73 में, तो शेख सदीक जफर साहब ने बड़ी तवज्जो की। आज उस जज्बे की जरूरत है, आज उस जज्बे की। तो जम्मल हुसैन साहब का नाम लेना ना लेना ज्यादती होगी। उन्होंने एक दिन में 600 बंदा अपॉइंट कर दिया बीट बैंक, अपने पे केस ले लिया, लेकिन अपने शहर का भला कर गया। और जलालपुर जट्टा की तारीख में सबसे बड़ा जनाजा मीर जम्मल हुसैन साहब का हुआ था नाले वाले खूह पे। आज लोग उनको भूल चुके होंगे, ट्रस्ट स्कूल की वजह याद कर दो, लेकिन ट्रस्ट स्कूल उनकी हमशीरा फौत हुई थी लंदन में,
वो हमारी अजीज़ा थी कोकब साहिबा, उस ख़ानदान के जलालपुर जट्टा में बहुत एहसानात है, क्या का उसके ताया थे, बहुत एहसानात है। कहीं पता चला फलां बच्चा यतीम में अपॉइंटमेंट लेटर दे जाओ भाई फलां ब्रांच ज्वाइन कर, UBL मेरे बैंक ऑफ पंजाब उन्होंने बनाया, बैंकिंग काउंसिल के चेयरमैन रहे, मियाँ नवाज शरीफ के वो काफ़ी क्लोज थे। लाहौल उन्होंने जो किसी ने कहा उन्होंने जलालपुर जट्टा के काम किए, ठीक है। इसके बाद आता है वो लाहौर वाले थे, ये सुल मीर का जो मेला लगवाते हैं, उन्होंने इतना काम नहीं करवाया। अब वो इधर ही बाजी हमारी रहती नीलम इस्लामाबाद में, उनके मियाँ फौत हो गए 3 माह पहले। बात करने की ये है, आप सिर्फ ये सोचें कि हमने खुद करना है, किसी की तरफ नहीं देखना। जहाँ जहाँ आवाज़ होगी, खुदा की कसम मैं सबसे आगे होऊंगा, माली तौर पे, स्पोर्ट के तौर पे, जिधर आवाज़ आएगी मैं आऊँगा इंशाल्लाह। अल्लाह पाक आप तमाम जलालपुर जट्टा वालों को महफूज रखे हर आफत से। मेरी फिर एक दरखास्त, अपने आप देखो, अपनी दौरे बाजू से बनाओ, मत किसी की तरफ देखो। अच्छा, इसके आगे एक छोटा सा टॉपिक वापडा का भी है, वो भी आपसे शेयर करना था। वो हम आपको क्लिप दिखा देते हैं, आप उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वापडा हमारे साथ क्या कर रही है। पूरे पाकिस्तान में सेम सिचुएशन है। तो मैं आपका इंतहाई ममनून हूँ कि आपने इतना लंबा टाइम आपका मैंने वेस्ट किया। तो मुझे अपने आबाई शहर जलालपुर, नेटिव सिटी जिसे कहते हैं, नेटिव सिटी से इंतहाई अकीदत और प्यार है, क्योंकि मेरे अबाओ इजाद, मेरी एक बेटी की कब्र है उधर, मेरे ननियाल की कब्रें हैं उधर। तो बाकी मेरा अल्लाह उस शहर को आबाद रखे, मेरी हमेशा दुआ होती है कि अल्लाह इस शहर को कायम और दायम रखे और आबाद रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। लगाई गई है 5 रुपए 79 पे, और जो उसके ऊपर 15 यूनिट हैं उसकी कीमत लगाई गई है 8 रुपए 11 पैसे। तो ये जो 700 रुपए बने हैं, ये बने हैं टोटल वो पैसे जो कि हमने बिजली इस्तेमाल की है। अब इस कीमत के ऊपर दोस्तों गवर्नमेंट के 2 किस्म के टैक्सेस होते हैं। सबसे पहला टैक्स होता है ED, उसको लिखते हैं, और इसका मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, और ये होता है दोस्तों 1.5%, यानी कि जितनी भी बिजली आपने इस्तेमाल की होती है उसका 1.5% आपने गवर्नमेंट को देना होता है। और ये चीज आपके बिजली के बिल के ऊपर टॉप पर मेंशन भी होती है। अगर आप देखें तो यहाँ पर देखें ED और आगे नीचे लिखा हुआ है 1.5%। उसके बाद ये टेलीविजन फीस हो गई, चलें 35 रुपए, ठीक है। उसके बाद अगला जो टैक्स होता है वो होता है GST, यानी कि जनरल सेल टैक्स, और ये होता है तकरीबन वही 17 से 18%। तो 700 रुपए यानी कि जितनी हमने बिजली इस्तेमाल की उसका 18% 129 रुपए बनता है, तो ये टैक्स भी लग गया। तो ये तो हो गए दोस्तों वो चार्जेस जो कि हमने देने ही होते हैं। अब आ गई सबसे खतरनाक चीज, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा होता है फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट, जिसको हम FPA भी कहते हैं। इसको थोड़ा सा आपने गौर से समझना है। सबसे पहली चीज, फ्यूल का मतलब होता है दोस्तों ईंधन, वो चीज जिससे आप बिजली बना रहे हैं। यानी कि अगर आप हाइडल पावर प्लांट से बिजली ले रहे हैं तो आपका फ्यूल हो गया पानी, अगर आप सोलर से ले रहे हैं तो आपका फ्यूल हो गया धूप, अगर आप तेल से बिजली बना रहे हैं तो आपका फ्यूल तेल हो गया, अगर आप कोयले से बना रहे हैं तो आपका फ्यूल कोयला हो गया। तो रास्ते में किसी पागल से बंदे को भी रोक के पूछ लें तो वो भी आपको यही कहेगा कि जितना सस्ता फ्यूल होगा, जितना सस्ता ईंधन होगा, उतनी ही बिजली सस्ती बनेगी, जितना महंगा होगा उतनी बिजली महंगी बनेगी। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ। आज से तकरीबन 28-29 साल पहले उस वक्त के जो पाकिस्तान के हुक्मरान थे, उन्होंने उस दौर में पाकिस्तान की बिजली की जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए नेचुरल रिसोर्सेज से सस्ती बिजली बनाने के बजाय कुछ प्राइवेट कंपनीज को हायर किया, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि उनको लॉन्च किया कि वो बिजली बनाएं और उसके बाद गवर्नमेंट को सेल करें, उसके पैसे गवर्नमेंट उनको पे करेगी। उन प्राइवेट कंपनीज को दोस्तों हम कहते हैं IPPs, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर। और ये पाकिस्तानी IPPs दुनिया की वो वाहिद मखलूक हैं जो कि दुनिया के महंगे तरीन आइटम क्रूड ऑयल से बिजली बनाते हैं। वो तेल जो कि जमीन से निकलता है उससे बिजली बना रहे हैं। तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट उधारा तेल लेती है और उसके बाद वही तेल उनको देती है, भाई आप इस फ्यूल से बिजली बना के हमें सेल करें। तो जब दुनिया में उस क्रूड ऑयल की कीमतें बढ़ती हैं, ऊपर जाती हैं, तो उस फ्यूल की प्राइस भी महंगी हो जाती है और बिजली भी महंगी बनेगी, जाहिर सी बात है। और जब उसकी कीमत नीचे आती है तो फ्यूल प्राइस जो है वो भी नीचे आ जाती है। तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट दोस्तों बेसिकली वो चार्जेस हैं, वो पैसे हैं जो कि आप उस बिजली को बनाने के लिए जो फ्यूल ले रहे हैं, जो फ्यूल परचेज कर रहे हैं, उसके चार्जेस हैं, उसके पैसे हैं। कहने का मतलब ये है कि जो बिजली आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके भी पैसे आप दे रहे हैं, जो कि आपको देने ही पड़ेंगे, लेकिन उस बिजली को बनाने के लिए जो फ्यूल लग रहा है उसके भी पैसे आप दे रहे हैं।
इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसी है जैसे मैं किसी कंपनी से 15 लाख रुपए की गाड़ी परचेज करूं और वो कंपनी मुझे ये कहे कि आपने ये जो 15 लाख रुपए हैं गाड़ी के, ये तो देने ही देने हैं, लेकिन इसके साथ साथ इस गाड़ी को बनाने में जो टायर लगे हैं उसके लिए जो रबड़ इस्तेमाल हुई है उसके पैसे, जो इसके ऊपर पेंट किया गया है उसके पैसे, और जिन वर्कर्स ने इस गाड़ी को बनाने में कंट्रीब्यूशन किया है उनकी तनख्वाह, और जिस बिल्डिंग के अंदर ये गाड़ी तैयार हुई है वहां पर बिजली का बिल भी आया हुआ है वो भी आप पे कर दें। तो आप तो यही कहेंगे ना कि ये क्या बेवकूफों वाली बात कर रहे हो। तो यहाँ पर बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है कि जो बिजली हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसके तो पैसे दे ही रहे हैं, लेकिन उस बिजली को बनाने के लिए जो फ्यूल इस्तेमाल हो रहा है उसके भी पैसे दे रहे हैं फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की शक्ल में। और पूरी दुनिया में इस वक्त ग्रीन एनर्जी से, नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो एनर्जी के, उनसे बिजली बनाई जा रही है जो सस्ते तरीन एनर्जी के जखायर हैं। अब कुदरत ने, अल्लाह पाक ने दोस्तों हमारे पाकिस्तान को सारा साल के लिए इन सारी ग्रीन एनर्जी से नवाजा है। सारा साल पाकिस्तान में धूप लगती है, पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में पानी के वसी जखायर हैं जहां पर डैम बन सकते हैं। सिंध और बलोचिस्तान में सारा साल समुद्र की हवाएं चलती हैं जिनसे हम विंड एनर्जी के जरिए बिजली बना सकते हैं। लेकिन नहीं, बनानी है बिजली तो किससे बनानी है? सबसे महंगे तरीन आइटम क्रूड ऑयल से, और वो भी प्राइवेट कंपनीज के जरिए। यानी कि एक बंदे को पता है कि ये चीज फलां दुकान से 10 रुपए की मिलेगी और उसके बावजूद वो एक ऐसी दुकान पे जाके वही चीज परचेज करता है जहां पर वही चीज उसको 100 रुपए की मिलती है। तो जिन लोगों ने सिर्फ अपने फायदे के लिए पाकिस्तान के ऊपर इन IPPs नामी अजाब को मुसल्लत किया जो कि दुनिया की सबसे महंगी तरीन बिजली बना रहे हैं, उनको आज नहीं तो कल, कल नहीं तो आखिरत में इस चीज का जवाब देना पड़ेगा। और एक और मजे की बात आपको यहाँ पर यह देखने को मिलेगी कि इस फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की कीमत के साथ साथ इसके ऊपर फिर अलग से GST है और फिर उसकी अपनी इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी है जो ED यहाँ पर है वो भी यहाँ पर ऐड होती रहेगी। तो जब तक इन महंगी बिजली बनाने वाले IPPs, इन प्राइवेट बिजली बनाने वाले IPP से पाकिस्तान की जान नहीं छूटेगी तब तक ये फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट नामी अजाब जो है वो हम पर मुसल्लत रहेगा। तो जो सयाने लोग होते हैं, सयाने पॉलिसी मेकर्स होते हैं और मुल्क के साथ मुहिब्बे वतन होते हैं, उनकी ये कोशिश होती है कि सस्ती बिजली बनाने वाले प्रोजेक्ट्स जैसे कि हाइड्रो पावर प्लांट्स, विंड पावर प्लांट, सोलर पावर प्लांट, इनसे बिजली बनाई जाए ताकि जो बिजली की कॉस्ट है उसमें कमी आ सके। अब उसके बाद दोस्तों आ जाए एक और मजे की चीज के ऊपर जिसका नाम है नीलम जेहलम सरचार्ज। नीलम जेहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट दोस्तों पाकिस्तान का वो वाहिद हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो कि एक रन ऑफ रिवर प्लांट है। रन ऑफ रिवर हाइड्रो पावर प्लांट वो होता है जिसके लिए कोई भी डैम बनाने की जरूरत नहीं होती, पानी को स्टोर करने की जरूरत नहीं होती, बस एक चलते हुए दरिया के ऊपर ही आप टरबाइन लगा के उसके प्रेशर से बिजली बनाते हैं। तो ये जो नीलम जेहलम प्रोजेक्ट है ये आजाद कश्मीर मुजफ्फराबाद के अंदर जो है वो दरिया के ऊपर लगाया गया था। इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो है 969 मेगावाट। और अभी भी आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको नीलम जेहलम सरचार्ज के बारे में यही देखने को मिलेगा कि इट वाज द गवर्नमेंट स्ट्रेटेजी टू रेज द फाइनेंसेस फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ नीलम जेहलम पावर प्लांट। यानी कि इस नीलम जेहलम पावर प्लांट को बनाने के लिए जितने भी पैसे चाहिए, पाकिस्तान के जितने भी इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर्स हैं, जितने भी कस्टमर्स हैं, उनका जितना भी बिल आएगा उसका 1% जो है वो नीलम जेहलम सरचार्ज की सूरत में उनको अदा करना होगा ताकि ये पावर प्लांट कंप्लीट हो सके। लेकिन मजे की बात दोस्तों ये है कि पिछले साल अप्रैल के अंदर इस पावर प्लांट का इफ्तिताह कर दिया गया था और 14 अगस्त 2018 को ये ऑपरेशनल भी हो चुका है, ये चल रहा है, बिल्कुल अब तैयार हो चुका है। लेकिन फिर भी जो है वो इसको बनाने के लिए जो नीलम जेहलम सरचार्ज है वो अभी तक बिलों के अंदर लग के आ रहा है, अभी तक इसके पैसे लिए जा रहे हैं। तो अगर मेरी कोई आवाज सुन रहा है तो प्लीज लुक इनटू दिस मैटर। और मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान के पावर सेक्टर के हालात इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होंगे। हमेशा मुस्बत पहलू देखना चाहिए, अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। जैसे वो शायर कहता है कि वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, गम न कर जिंदगी पड़ी है अभी। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक पाकिस्तान को उन मुहिब्बे वतन पॉलिसी मेकर से नवाजे जो कि इस एंगल पर भी सोचें और इसका कुछ हल निकालें। तो दोस्तों मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि बहैसियत एक जिम्मेदार शहरी, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बिजली को जाया होने से बचाएं, ये एक कौमी दौलत है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। अगर आपको कोई चीज नहीं समझ आई तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड नॉलेजफुल वीडियोस आइंदा भी देखना चाहते हैं तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल AJ इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज।